अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हैदर अली और मेरे चैनल पर आपको खुशामदीद। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज बात करेंगे, जो बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है कि फ़ैमिली विज़िट वीज़े एक्सटेंड हो रहे हैं या फिर नहीं, या जिनको 6 माह मुकम्मल हो गए हैं वो वीज़े एक्सटेंड हो जाएंगे या फिर हमें एग्ज़िट करना होगा। कुछ अर्सा पहले मैंने इस बारे में वीडियो बनाई थी, आपको बताया था कि भाई वीज़े एक्सटेंड हो रहे हैं। इसके बावजूद अभी भी सवाल पूछा जा रहा है, बहुत से भाई परेशान हैं, बहुत सी फैमिली परेशान है कि भाई हमारा वीज़ा एक्सटेंड होगा या फिर नहीं, हमें 6 माह मुकम्मल हो रहे हैं। और सबसे ज़्यादा वो भाई परेशान हैं जिनके वीज़े को अप्रैल में 6 माह मुकम्मल हो रहे हैं, तो उनका यही सवाल है कि हमारा वीज़ा एक्सटेंड हो जाएगा या फिर नहीं। तो कुछ सवाल हैं फैमिली विज़िट वीज़ा के बारे में जो बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो सोचा एक वीडियो बना दूं, उसमें आपको डिटेल से बता दूं। तो टाइम ज़ाया किए बगैर बात करते हैं सवालात की। जो सबसे पहला सवाल है कि मेरा 1 साल का मल्टीपल फैमिली विज़िट वीज़ा है जो मैंने स्टैंप करवा लिया है, अब मैं कब सऊदी अरब आ सकता हूं? क्या इसके लिए 90 दिन में आना ज़रूरी है, यानी कि 3 माह में सऊदी अरब आना ज़रूरी है, या फिर 1 साल में आ सकते हैं? दूसरा सवाल है, क्या हम बहरीन या ओमान से सऊदी अरब आ सकते हैं? तीसरे नंबर पर सवाल है कि 6 माह बाद एग्ज़िट एंट्री करना होगी जिनका वीज़ा अप्रैल में एक्सपायर हो रहा है या फिर जिनका वीज़ा मार्च में एक्सपायर हो रहा है, क्या उन्हें एग्ज़िट करना होगा या फिर नहीं? इसके अलावा एक और मसला जो बहुत से भाइयों के साथ आ रहा है, जिसमें वो फैमिली विज़िट वीज़ा एक्सटेंड करने की कोशिश करते हैं, तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपकी वाइफ का वीज़ा एक्सटेंड हो गया है लेकिन आपके बच्चे का वीज़ा एक्सटेंड नहीं हुआ, या फिर ऐसा भी हो जाता है कि बच्चे का वीज़ा एक्सटेंड हो गया है, वाइफ का नहीं हुआ। तो आपको मैसेज भी जवाज़ात से आ गया था, रिप्लाई भी आ गया था इनबॉक्स में कि भाई अपना बॉर्डर नंबर यानी कि रकमल हदूद और रकमल इकामा फ़ारवर्ड करें, और आपने फ़ारवर्ड भी कर दिया था। इसके बावजूद फैमिली मेम्बर में एक का वीज़ा एक्सटेंड हुआ है और दूसरे का नहीं हुआ, तो अब क्या करना होगा? तो इस बारे में डिटेल से बात करेंगे। इसके अलावा और भी कुछ सवालात हैं जो पूछे जाते हैं कि भाई बच्चे उम्रा कर सकते हैं या फिर नहीं, हम हरम में आएंगे, बच्चे को साथ लेके आएंगे तो क्या करें भाई, ऐसे बहुत से सवाल पूछे जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में कोशिश करूंगा कि आपको तमाम सवालों के डिटेल से जवाब दे दूं। तो सबसे पहला सवाल है कि वीज़ा स्टैंप हो गया है तो हम कितने अरसे में सऊदी अरब आ सकते हैं? क्या 90 दिन में यानी कि 3 माह में आना ज़रूरी है या फिर नहीं? और अगर हम 90 दिन में सऊदी अरब नहीं आते तो क्या हमारा वीज़ा ज़ाया हो जाएगा, हम उस वीज़े पर दोबारा नहीं आ सकेंगे? तो भाई जिनका फैमिली विज़िट वीज़ा 1 साल का था और वो स्टैंप हो चुका है, मैं आपको वाज़िया तौर पे बता दूं कि मेरी एतमाद ऑफिस हुई थी, उनसे मैंने क्लियर किया था, पूछा था ये सवाल कि जिनका वीज़ा 1 साल का है और स्टैंप हो चुका है, क्या उन्हें 3 माह के अंदर यानी कि 90 दिन के अंदर आना ज़रूरी है या फिर नहीं? अगर वो 90 दिन के अंदर नहीं आते तो क्या वो वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा? तो इसके जवाब में एतमाद ऑफिस का कहना था कि वो वीज़ा एक्सपायर नहीं होगा, 1 साल के अंदर वो किसी भी टाइम सऊदी अरब आ सकते हैं। और एक और बात आप पर वाज़िया कर दूं कि अगर 1 साल में आप 6 माह बाद सऊदी अरब आते हैं या फिर 5 माह के बाद सऊदी अरब आते हैं, तो जब भी आप सऊदी अरब आएंगे उसी दिन से आपका 1 साल शुरू होगा। बहुत से भाइयों की ये गलत फहमी होती है कि वीज़ा स्टैंप हो गया है और अभी हम 5 माह के बाद सफ़र कर रहे हैं, सऊदी अरब जा रहे हैं, तो भाई अभी पता नहीं हम कितना स्टे करेंगे, 6 माह रुकेंगे वहाँ पर। मेरे भाई ये गलत फहमी आपकी दूर कर देता हूँ कि अगर आप 5 माह के बाद भी सऊदी अरब आते हैं या फिर 3 माह पाकिस्तान में रुकने के बाद वीज़ा स्टैंप होने के बाद आप सऊदी अरब आते हैं तो कोई मसला नहीं है। यहाँ सऊदी अरब एंटर होने के बाद आपको 1 साल मुकम्मल करना। जिस दिन आप सऊदी अरब एंटर होते हैं उस दिन से आपकी काउंटिंग होगी, 1 साल उस दिन से शुरू होगा। तो आप परेशान ना हों, तसल्ली रखें। बात ज़्यादा लंबी हो गई लेकिन सोचा आपको डिटेल से समझा दूं। अगला सवाल है कि क्या हम बहरीन या ओमान से आ सकते हैं? तो भाई पहले मैंने इस बारे में वीडियो बनाई थी, आपको यही मशवरा दिया था कि भाई ऐसा रिस्क ना लें। अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो रिस्क ले लें, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आप मेरी तरह मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं तो भाई मैं यही मशवरा दूंगा कि पैसे ज़ाया ना करें। आप फैमिली को वाया बहरीन या फिर ओमान सफ़र कराते हैं तो उसमें आपके चार्जेस भी अलग लगेंगे। ऐसा तो नहीं है कि 14 दिन के लिए जो करंटीना करना है, क्वारंटाइन करना है, उसमें आपके कोई भी पैसे नहीं लगेंगे, ऐसे ही आपकी फैमिली आ जाएगी। तो ऐसा मुमकिन नहीं है, वहाँ पर आपका अलग खर्चा होगा। उसके बाद आप अपनी फैमिली को बुलाते हैं तो उसमें रिस्क भी है। भाई जो सूरत हाल चल रही है, अगर आप अपनी फैमिली को वाया बहरीन या फिर ओमान बुलाते हैं
تو ہو سکتا ہے ایسی صورتحال میں بحرین میں اس ٹائم میں پابندیاں لگ جائیں اور آپ کی فیملی کو اور زیادہ پریشانی ہو، واپس جانا پڑے، آپ کا خرچہ الگ ہو گیا، اس کے بعد آپ کی فیملی کو بھی پریشانی ہوئی۔ تو میرا یہی مشورہ ہے کہ ایسا رسک نہ لیں۔ باقی اگر آپ اپنی فیملی کو بلانا چاہتے ہیں تو جیسے آپ بہتر سمجھیں آپ بلا سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ تو نمبر 3 پہ سوال ہے کہ جن بھائیوں کے فیملی وزٹ ویزے کو 1 سال مکمل ہو رہا ہے یا پھر 6 ماہ، سب سے ضروری بات، جن کے ویزے کو 6 ماہ مکمل ہو رہے ہیں وہ بہت پریشان ہیں کہ بھئی ہمیں ایگزٹ کرنا ہوگا یا پھر نہیں، یا پھر ہمارا ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ اس صورتحال میں ہمیں کیا کرنا ہوگا جو ابھی کی صورتحال سعودی عرب میں چل رہی ہے؟ تو بھائی آپ کو آپ کے سوال کا جواب دے دوں کہ آپ کو ایگزٹ نہیں کرنا ہوگا، آپ کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ آپ پریشان نہ ہوں، اگر آپ کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے، 28 مارچ کو ایک کامنٹ آیا تھا، تو آپ کا ویزا میرے بھائی ایکسٹینڈ ہو جائے گا، آپ پریشان نہ ہوں۔ اور بات آپ پر واضح کر دیتا ہوں کہ جن بھائیوں کے فیملی وزٹ ویزے کو 1 سال مکمل ہو چکا ہے، 6 ماہ مکمل ہو چکے ہیں، 15 ماہ مکمل ہو چکے ہیں یا 2 سال مکمل ہو چکے ہیں، وہ تمام ویزے ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں ابھی تک۔ اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، چاہے 10 دن بعد آپ کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے یا 15 دن بعد یا پھر اپریل کے شروع میں، تمام ویزے ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں۔ یا پھر جو پریشان ہیں کہ بھئی اپریل کے سٹارٹ میں ہمارا ویزا ایکسٹینڈ ہوگا یا پھر نہیں، ان پر بھی واضح کر دوں کہ بھئی ویزے ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں۔ جوازات کی طرف سے ایسا کوئی بھی آبجیکشن نہیں لگایا گیا، نہ ہی کسی کا ویزا ریجیکٹ کیا گیا ہے۔ ہاں ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بہت زیادہ لیٹ ہو جاتے ہیں، آپ نے پیمنٹ نہیں کی، انشورنس کی پیمنٹ نہیں کی اور آپ لیٹ گئے ہیں، آپ کو یاد ہی نہیں ہے، تو اس میں مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ جوازات جاتے ہیں تو بعض اوقات وہ آپ کو واپس بھیج دیتے ہیں کہ بھئی آپ کا ویزا ایکسٹینڈ نہیں ہوگا۔ تو کوشش کیا کریں، میں نے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی، آپ کو بتایا تھا کہ پیمنٹ کمپلیٹ کر دیں، اس کے بعد آن لائن ریکویسٹ فارورڈ کریں، 2-3 دن ویٹ کریں، رپلائی نہیں آتا تو جوازات وزٹ کریں، ویزے ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو آپ کے سوال کا ڈیٹیل سے جواب مل گیا ہوگا۔ چوتھے نمبر پہ سوال ہے، ایک مسئلہ ہے بہت سے بھائیوں کے ساتھ ہوا ہے کہ بھئی ہمارا فیملی وزٹ ویزا ایکسٹینڈ ہو گیا ہے لیکن صرف وائف کا ہوا ہے، بچے کا نہیں ہوا، حالانکہ ہم نے الگ الگ ریکویسٹ فارورڈ کی تھی ابشر کے ذریعے، لیکن صرف وائف کا ویزا ایکسٹینڈ ہوا ہے، بچے کا نہیں ہوا۔ اور ایسا کیس بھی آیا ہے جس میں بچے کا ویزا ایکسٹینڈ ہو گیا ہے لیکن وائف کا نہیں ہوا۔ تو ابھی ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ آپ پریشان ہو جاتے ہیں، آپ کی پریشانی جائز ہے، لیکن میں یہی کہوں گا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ایسا مسئلہ آپ کے ساتھ ہوا ہے تو بھائی اللہ کا شکر ادا کریں، بچے کا ویزا ایکسٹینڈ ہو گیا ہے تو 100% کنفرم آپ کی وائف کا بھی ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ آپ کو رپلائی نہیں آیا تو تھوڑا سا ٹائم نکالیں، جوازات وزٹ کریں، پرنٹ لے لیں جو آپ نے ریکویسٹ فارورڈ کی تھی، وہاں جائیں، آپ کی وائف کا ویزا 10-15 منٹ میں ایکسٹینڈ ہو جائے گا، کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ تو تسلی رکھیں۔ اس کے علاوہ ایک اور سوال ہے جس کا میں نے اپنی ہر ایک ویڈیو میں جواب دیا ہے، جو بھی ویڈیو فیملی وزٹ ویزا پر بنائی ہے اس میں آپ کو رپلائی کیا ہے کہ بھئی بچوں کا عمرہ ابھی الاؤ نہیں ہے۔ فیملی ایسی حرم میں آ رہی ہیں جو بچوں کو صحن میں ساتھ لے کر جاتے ہیں حرم کی باہر والی سائڈ پر، لیکن اندر بچے لے کر جانا الاؤ نہیں ہے۔ میں انشاءاللہ عزوجل کوشش کروں گا، میں ابھی مکہ المکرمہ میں ہوں تو میں کوشش کروں گا لائیو آؤں، آپ کو حرم دکھاؤں، حرم کی کیا صورتحال ہے، اور بچے جو باہر کھیل رہے ہوتے ہیں صحن میں وہ بھی آپ کو دکھا دوں کہ بھئی بچے اندر لے کر جانا ابھی الاؤ نہیں ہے۔ لاسٹ میں بات کروں گا جو انٹرنیشنل فلائٹس کے حوالے سے جو پریشان ہیں، جن کا ویزا سٹیمپ ہو چکا ہے۔ میری آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کو تسلی دینا تھا، جن کا ویزا سٹیمپ ہو چکا ہے وہ کب تک آ سکتے ہیں، کتنے عرصے تک آ سکتے ہیں، تو سوچا ویڈیو بنا دوں، آپ کو بھی تسلی ہو جائے۔ اور انٹرنیشنل فلائٹس کے حوالے سے یہی کہوں گا آپ کو کہ بھئی صبر کریں، تسلی رکھیں، دعا کریں کہ جلد فلائٹس کھل جائیں۔ ان اللہ مع الصابرین، جلد بازی نہ کریں اور پریشان نہ ہوں۔ امید ہے آپ کو ڈیٹیل سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ سب بھائیوں کو اور بہنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔